Hello everyone, Assalamu alaikum, Adab, or this is Rupa Sharma Hassan from Dubai Reels, and with me I have Dr. Khalid Zahir. हमारी सीरीज जिसका हमने आगाज किया था सबका मालिक एक, लास्ट टाइम हमने बात करी थी अल्लाह के वजूद के बारे में, हु इज गॉड एंड व्हाट इज अवर पर्पस। उसी सिलसिले को जारी करते हुए हमारा एक दूसरा आगाज होता है आज डिस्कशन का, जो एक बहुत ही पायस थॉट के साथ शुरू होता है और बहुत ही पाकीज़ा वर्ड के साथ शुरू होता है, प्योरिफिकेशन, सेल्फ प्योरिफिकेशन, प्योरिटी, पवित्रता से। इससे मुतालिक मेरा सवाल आज की डिस्कशन को शुरू करते वक्त सर ये है कि what is the significance of पाकीज़गी, पवित्रता, purification in the context of human being and God? भगवान अल्लाह हमसे क्या चाहता है? भाई अल्लाह भगवान गॉड हमसे चाहता है, सब इंसानों से, कि हम अपने आप को प्योरीफाई करें। दो चीजें चाहता है असल में। एक ये चाहता है कि हम अपने आप को प्योरीफाई करें, और दूसरा हम मॉरली और स्पिरिचुअली अपने आप को ऊंचा करें, बेहतर करें। ये दोनों रिलेटेड चीजें हैं। प्योरिफिकेशन यानी हमारी जाहिरी जिस्म की, बदन की पाकीज़गी, हमारे खुराक की पाकीज़गी, जो चीजें हम खाते हैं उनमें वो चीजें ना हो कि जो नापाक हैं, जैसे दरिंदे हैं वगैरह वगैरह। और तीसरे सबसे बढ़कर हमारे अखलाक की पाकीज़गी, हम सच बोलें, झूठ ना बोलें, दूसरों का भला चाहें, दूसरों के साथ ज्यादती ना करें, वगैरह वगैरह। ये ज़ाहिर प्योरिफिकेशन है। इसके साथ जो दूसरी चीज है वो है एक्सेलेंस, मॉरल एंड स्पिरिचुअल। मैंने गुजारिश की, ये दोनों रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं। हमको हमारे खालिक मालिक ने सब इंसानों ऐसे बनाया है, डिजाइन किया है कि हम अपने अंदर आगे बढ़ने का बेपनाह पोटेंशियल रखते हैं, स्पिरिचुअली एंड मॉरली। जब मैं कहता हूं स्पिरिचुअली, तो इससे मुराद होता है अल्लाह के साथ ताल्लुक, खुदा के साथ, वही ताल्लुक रूहानी ताल्लुक है ना। यानी मैं इस दुनिया में अपने मालिक से मुलाकात तो नहीं कर सकता, मैं तो उससे जब रिलेट होता हूं तो मैं स्पिरिचुअली रिलेट होता हूं। तो इसका हमारे अंदर गैर मामूली पोटेंशियल है, बेहतरीन अखलाक का और मालिक के साथ बेहतरीन ताल्लुक कायम करने का। रुकावट क्या है? रुकावट है हमारी ख्वाहिशात, हमारी अनानियत। तो जब हम अपने आप को स्पिरिचुअली जब हम अपने आप को प्योरीफाई करते हैं, सर मैं पूछूं, अनानियत से मुराद आपकी है कि हमारा अहंकार, ईगो, प्राइड, अना? एब्सोल्यूट, एरोगेंस, एब्सोल्यूट एरोगेंस। सो जब हम अपने बदन को, अपने अखलाक को और अपनी खुराक को प्योरीफाई करते हैं, तो फिर हम खुद ब खुद स्पिरिचुअली, रूहानी तौर पर और मॉरली, अखलाकी तौर पर ऊपर उठते हैं, आगे बढ़ते हैं। यही हमारे बनाने वाले का हमसे तकाजा है। दिस इज व्हाट ही एक्सपेक्ट्स फ्रॉम अस। चलिए, शुरुआत हुई, आपने कहा कि पवित्रता खाने पीने की, पाकीज़गी हमारे खाने पीने से, हमारी खुद की सफाई और हाइजीन, पर्सनल बॉडीली हाइजीन से शुरुआत होती है। सर यहाँ से शुरुआत करूं, कुछ सवाल जो हैं जो नॉन मुस्लिम के पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं। जहां तक बात है खाने पीने की, आई एम अ वेजिटेरियन एंड जब एक सवाल जो मुझे अभी तक भी है कि मुझे लगता है कि वेजिटेरियनिज्म इज द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ ईटिंग। ठीक है, वेजिटेरियनिज्म में भी अब ये भी हो गया है कि जो वीगन हो गए हैं उनकी ज्यादा प्योर डाइट हो गई है, बिकॉज दे आर आल्सो एलिमिनेटिंग नाउ एनिमल प्रोडक्ट्स एज इन चीज, बटर, घी, एंड नाउ द साइंस इज सेइंग इवन दीज थिंग्स आर हार्मफुल फॉर अस। जो एक वेजिटेरियनिज्म और ब्राह्मणिज्म और वेयर आई एम कमिंग फ्रॉम, एक पंडित परिवार से, तो हमारे यहाँ पे
सादा खाना, सिंपल खाना इसलिए ताकि आप सिंपलिसिटी में रहें, आपकी प्योरिफिकेशन हो दिमाग की, जिस्म की, क्योंकि दे से यू बिकम व्हाट यू ईट। तो आप वेजिटेरियन खाएंगे तो आप शांत रहेंगे, आप नॉन वेजिटेरियन खाएंगे तो आपका दिमाग गर्म रहेगा। तो अगर कंपेयर करा जाए, वेजिटेरियनिज्म इज इट नॉट मोर प्योर एंड पवित्र एंड पाकीज़गी के तरफ, other than the meat oriented food or non vegetarians? My personal question. देखिए, गुजारिश ये है कि अगर मेरे पास कोई अल्लाह की किताब ना होती तो मैं आपकी बात मेनवन मान लेता, इसलिए कि बज़ाहिर आप ही की बात ठीक लगती है। लेकिन जिसने हमें बनाया है, हमारा मालिक, उसने अपनी किताब में हमको ये बताया है कि जैसे वेजिटेरियन खाने हमारे लिए प्योर हैं, हमें अखलाकी तौर पर, रूहानी तौर पर खराब नहीं करते, इम्प्योर नहीं करते, वैसे ही वो जानवर भी प्योर हैं कि जो जानवर वेजिटेरियन, जो गोश्त नहीं खाते, और उनको अगर हम ठीक तरह से ज़िबा करेंगे और उनका खून बह जाएगा तो वो भी हमारे लिए ठीक हैं और हमारी पाकीज़गी में रुकावट नहीं बनते। वो जानता है कि ज़ाहिर है इंसान को वेजिटेबल्स की भी ज़रूरत है, गोश्त की भी ज़रूरत है। आपने कमाल किया कि आपने गोश्त को बिल्कुल अपने मेन्यू से निकाल दिया, और ये अगर इंसान करे ज़िंदगी के किसी हिस्से में तो कर सकता है। लेकिन हमको हमारे मालिक ने जब ये इजाज़त दे दी तो इसका मतलब ये है कि फिर वो इस बात को समझता है, और ज़ाहिर है वो हमसे ज़्यादा जानता है कि ये खाना प्योरिफिकेशन के सफ़र में, प्रोसेस में रुकावट नहीं है। अब ज़ाहिर है कि कोई सवाल पूछ सकता है मुझसे कि भाई बात ये है कि हम तो अभी यही फैसला कर रहे हैं कि जिसको आप अपने भगवान की, अपने मालिक की किताब कह रहे हैं, वो है या नहीं है। तो मैं उनको कहूँगा कि बिल्कुल ठीक है, ये तो आपका हक है कि आप उसको इन्वेस्टिगेट करें, उसको पढ़ें, खुले ज़हन के साथ पढ़ें। हमने ये कर लिया है, हमें बात समझ में आ गई है। तो जब हमें ये बात समझ में आ गई है, तो फिर हम इस पर मुतमईन हैं कि उन जानवरों का गोश्त खाना कि जिनको हमारे मालिक ने हमारे लिए हलाल किया है, जबकि हम उनको सही तरह से ज़िबा करें, तो वो हमारे अखलाकी और रूहानी तरक्की में रुकावट नहीं बनते। सर, खाने-पीने की पाकीज़गी को लेके एक और छोटा-सा सवाल। वो जानवर जो वेजिटेरियन खाते हैं, उनको खाना इज़ अलाउड, राइट? तो उसी से रिलेटेड जो समुद्र में है, छोटी मछली को बड़ी मछली खा लेती है, लेकिन फिश खाना इज़ हलाल। तो वो थोड़ा इलॉजिकल लगता है मुझे अपना पर्सनली, अगर मैं अपना दिमाग चलाऊँ उसमें, कि वो तो जानवर खा रही है मछली, तो सी फूड कैसे फिर हलाल हुआ? देखिए, मैं हकीकत ये है कि इसकी तफ़सीलात से तो वाक़िफ़ नहीं। जी। लेकिन 2 चीज़ें हैं। एक तो ये कि सी फूड, मछली वग़ैरह, इनके असल में जो है ना मैकेनिज़्म, तरीक़ा, वो मुख़्तलिफ़ है। अ, मुझे ख़्याल होता है कि ये जैसे ये दरिंदे खाते हैं ना खाना, हुँ, हुँ। गोश्त चबाकर, और उनको जब आप खाते हुए देखें, तो वो दरिंदगी का एहसास होता है। फ़िश अगर कोई इस तरह का काम भी करती है, तो मालूम होता है कि वो निगल रही है, उसके अंदर वो चीज़ जा रही है। तो ज़ाहिर है कि असल हकीकत और तफ़सीलात तो मालिक ही को मालूम है, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि उनके उस प्रोसेस के नतीजे में वो दरिंदगी नहीं पैदा होती कि जो इन जानवरों के जैसे चीता, शेर, कुत्ते, बिल्ली के खाने से होती है। वही बात मैं दोबारा करूँगा कि जब हमारे मालिक ने हमको ये बता दिया कि इट्स इन, ओके टू ईट। तो इसका मतलब ये है कि वहाँ ये मसला पैदा नहीं होता, और मैं इस बात का एतराफ़ कर रहा हूँ कि जिन्होंने अभी ये फैसला नहीं किया कि ये अल्लाह की किताब है, हुँ, हुँ। उनको खुले दिल के साथ इसके बारे में गौर करना चाहिए। हमसे सवाल करें, जितनों के जवाब आते होंगे हम दे देंगे, जितनों के नहीं आते होंगे हम ये बता देंगे कि भाई किताब में ऐसे लिखा है और हम इस किताब को अल्लाह की
खालिक व मालिक की किताब मानते हैं। थैंक यू फॉर योर रिप्लाई। एक्चुअली मैं ये सारा किस्सा ये नहीं है कि वेजिटेरियनिज्म ही है हिंदुइज्म में भी। फॉर एग्जांपल डिफरेंट कैटेगरीज हैं, वॉरियर क्षत्रिय हैं। हिंदुइज्म में सिर्फ प्रीस्ट एक कैटेगरी है, पंडित, दोज हु वर गिवन दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ऑफ टेक केयर ऑफ द रिलीजन। वो भी आई थिंक उनका एक डिसिप्लिन रहा है जिसमें वेजिटेरियनिज्म इसलिए प्रमोट किया गया क्योंकि उनको अपने दिमाग को शांत रखना है और माइंड, बॉडी एंड सोल की हार्मोनी के लिए। और जो बाकी की अदर कैटेगरीज हैं दे वर अलाउड, एंड इन टर्म्स ऑफ रिलीजियस बैन खाने पे उन पे नहीं रहा है। तो इट वाज प्रॉब्ली बेस्ड ऑन द डिविजन ऑफ लेबर। सो सादा जीवन उच्च विचार काइंड ऑफ एक ओरिएंटेशन था। तो खाने पीने का पवित्रता और अपवित्रता से कोई ताल्लुक नहीं है। दिस इज हाउ आई कंक्लूड द आंसर टू माय क्वेश्चन। यस, नाउ प्योरिफिकेशन ऑफ अखलाक आपने कुछ कहा, अब हम वहां से शुरुआत करते हैं कि क्या प्रोसेस है सर, कैसे, कहाँ से शुरुआत होती है प्योरिफिकेशन ऑफ अदर देन फूड? वी हैव स्पोकन अबाउट जिस्म की पाकीज़गी। जिस्म की पाकीज़गी तो ये है कि हम मिसाल के तौर पर जब अपने मालिक के आगे झुकते हैं तो हम वुजू करके उसके लिए तैयार होते हैं। इस वुजू से हमारे अंदर ये एहसास पैदा होता है कि हमें अपने मालिक के सामने पाकीज़ा होके आना है। वुजू में हमारे जिस्म के चंद आज़ा हैं कि जो धुलते हैं, उससे हमारे ऊपर ये एहसास गालिब आता है कि हमें जिस्मानी तौर पर भी और अखलाकी तौर पर भी पाक होके अपने मालिक के सामने खड़ा होना है। वो इंसान के ऊपर तजर्बात कि जिनके नतीजे में वो बिल्कुल ही इम्प्योर हो जाता है, उसमें तो बाकायदा उसको नहाना पड़ता है। ख़वातीन से तकाजा होता है जब वो मेंसेस के पीरियड से बाहर निकलती हैं तो वो पाक होती हैं और नहा के होती हैं, और अगर शौहर बीवी का ताल्लुक हो तो उसके बाद वो नहाते हैं। सो ये सब इसलिए है ताकि हम जब अपने मालिक के सामने खड़े हों तो पाकीज़ा हों और हमें ये याद दहानी हो बार बार कि हमें इस दुनिया में पाक होकर जीना है, और जब हम इस दुनिया से रुखसत हों तो हमें पाकीज़गी के साथ रुखसत होना है। कुरान मजीद में एक आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने ये बताया कि आपको ऐसे मौक़ों पर नहाना होता है और ऐसे मौक़ों पर अपने आप को जिस्मानी तौर पर पाक साफ करना होता है, और आखिर में फरमाया कि इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन। अल्लाह उनको पसंद करता है कि जो तौबा करते हैं, और उनको पसंद करता है जो जिस्मानी तौर पर पाक साफ होते हैं। तो मालूम ये हुआ कि जिस्मानी तौर पर पाक साफ होने का मतलब ये है कि अगर आपके जिस्म पर कोई गंदगी आ गई तो आप नहा धो के पाक। और अखलाकी रूहानी तौर पर पाकीज़गी क्या है कि अगर आपसे कोई गलती हो गई, कोई गुनाह हो गया, तो आप फिर उसके बाद तौबा करें। सो तौबा रूह और अखलाक की पाकीज़गी, और नहाना ये जिस्म की पाकीज़गी। सर यहाँ पे क्योंकि मेरा सारा रेफरेंस ऑब्वियसली मेरी अपनी बैकग्राउंड से है। बहुत अच्छी बात है। ऐसे ब्राह्मण्स में एक कहावत है कि ब्राह्मण खाने से परहेज नहीं करता और नहाने से। तो हमारे यहाँ नहाना इज अ कंपल्सरी ऑब्लिगेशन। अब मेरे बहुत सारे दोस्त हैं मुस्लिम कल्चर में, मैंने जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी से पढ़ी हूँ, सब बावजू भी होते हैं, कई बार वो रोजा रख लेते हैं बिना नहाए। मैंने कहा कि हमारे यहाँ व्रत नहीं रखा जाता बिना नहाए, तुम्हारे यहाँ रोजा कैसे हो जाता नहाए? कहते हमने वजू कर लिया। आई सेड तुम वजू पे वजू करते चले जाओगे, इसका मतलब नहाना इज नॉट रिक्वायर्ड। कहते नहीं, एज लॉन्ग एज वजू है नहाना रिक्वायर्ड नहीं है। तो ये बात भी मुझे हाइजीनिक तो नहीं लगी, मुझे लगा हमारे यहाँ पे ज्यादा प्योरिटी कि हमें रोज नहाना है। एंड हाउ देन you are having just wudu after wudu unless until you have those 3 conditions for ghusl। हमारे यहाँ नहाना नहीं आया, हमारे यहाँ वजू आया है। तो इस बारे में सर आप कुछ प्लीज ऐड करें। जी देखिए,
دو چیزوں کا خیال رکھیے. ایک تو اسلام میں جو ہمارے لیے ہمارے مالک کا پیغام جی کوئی کلاسز نہیں ہے, انسانوں میں کوئی فرق نہیں ہے. سمجھانے کے لیے میں کہہ رہا ہوں سارے ہی برہمن, سارے ہی مالک کے نزدیک برابر ہے. تو اس وجہ سے ان کو جو قانون دیا گیا ہے وہ ایک ہی قانون ہے. اس قانون میں یہ لحاظ رکھا گیا ہے کہ جو کم سے کم ریکوائرمنٹس ہیں پاکیزگی کی وہ تو پوری کی جائیں. باقی جب یہ بات معلوم ہو گئی کہ اللہ کا پیغام, مالک کا پیغام تقاضا ہی یہ کر رہا ہے کہ ہم پاک صاف ہوں, تو پھر یہ جو مختلف علاقوں میں پاکیزگی کے اضافی تقاضے ہوتے ہیں, جیسے ہم دبئی میں ہیں تو یہاں گرمی بہت ہے, سب کانٹیننٹ میں عام طور پر موسم گرم ہوتا ہے اور پانی کی کو بہت کمی نہیں ہے, تو پھر ظاہر ہے لوگوں کو نہانا چاہیے. ظاہر ہے کہ آپ اس زمانے کی بات اگر سوچئے کہ عرب کے ریگستان میں بہت کم پانی ہوتا تھا, اگر ہر موقع پر نہانے کا تقاضا کیا جاتا تو وہ ایک ایسا برڈن ہوتا کہ جس کو لوگ پورا نہ کر پاتے. تو مالک کو جب قانون دینا ہوتا ہے تو وہ تمام چیزوں کو بیلنس کرتے ہیں. سو اگر کوئی منیمم ریکوائرمنٹ ہے تو یہ ہماری غلطی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم اسی منیمم کم سے کم ریکوائرمنٹ پر بیٹھ جائیں اور اس سے آگے نہ بڑھیں. اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتے ہیں کہ ہم سے مثال کے طور پر بدبو نہ آئے جس سے کہ دوسرے لوگ متاثر ہوں. سو اگر فرض کیجئے کہ ہم ایسے علاقے میں رہتے ہیں جہاں پسینہ آتا ہے اور اس کے نتیجے میں جسم سے کپڑوں سے بو آ رہی ہے, تو پھر ہمیں باقاعدہ نہانا دھونا چاہیے اور خوشبو بھی لگانی چاہیے. اب یہ وہ اضافی باتیں ہیں کہ جو لوگوں کو خود سے سمجھنی چاہیے. مزید ہوتا کیا ہے بدقسمتی سے کہ ہمارے لوگ جو کم سے کم ریکوائرمنٹ اس پر اکتفا کرتے ہیں اور اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرتے اور سوچتے تو ہیں ہی نہیں, جس کے نتیجے میں یہ ایک غلط امپریشن پڑتا ہے. مالک کا پیغام ایک توازن چاہتا ہے اور سب کے لیے وہ قانون دیتا ہے, چنانچہ اس کا قانون قابل عمل ہونا چاہیے. کمپلیٹلی میں سوچ میری وہیں کی طرف بھی بہتی جا رہی ہے جو آپ نے خوبصورتی سے بات کہی. ان کنٹینیوشن ٹو دس, میں جانتی ہوں اتنے لوگوں کو کہ پاس میں کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھی جا سکتی. آئی کانٹ فوکس کہ ان کے پاس سے اسمیل آ رہی ہے. تو میں نے کہیں سے سنا, آئی ایم ناٹ شیور دس از ٹرو, کہ اور یہ کہہ کے سنا کہ یہ حدیث ہے کہ جس انسان کے اندر سے اسمیل آتی ہے اس کے آس پاس فرشتے بھی نہیں کھڑے ہوتے ہیں. از اٹ سو سر؟ ایسا کچھ ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. ایک بات جان لیں اچھی طرح سے, ابھی ہم ایک ڈسکشن کر رہے تھے کچھ اپنے دوست, تو اس میں یہ بات سامنے آئی کہ بعض اوقات حدیث میں اس طرح کی چیزوں کی وضاحت ہوتی ہے اور ساری وضاحتیں تو ہمارے پاس آئی نہیں. ظاہر ہے کسی نے کوئی بات سن لی, اس نے آگے بیان کر دی تو ہم تک پہنچ گئی بات, لیکن بہت سی دوسری باتیں ہوئی ہوں گی لیکن نہیں پہنچی. اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ ہمارے مالک نے ہمیں دو چیزیں دی. ایک ہماری فطرت, ہماری عقل, جو ہماری رہنما ہے, یہ بھی مالک کی طرف سے پیدائشی طور پر ہے, سب انسانوں کو ملی ہے قطع نظر اس سے کہ ان کا کیا مذہب ہے, کیا دین. اور ایک اس نے اس فطرت اور عقل پر مزید اپنی کتاب اور اپنے دین کے ذریعے سے ہماری رہنمائی کی ہے. اس کو کہا گیا ہے کہ یہ روشنی پر روشنی. بدقسمتی سے بہت سے مذہبی لوگ, ہم مسلمانوں میں, وہ جو اللہ کا پیغام ہے کہ جو روشنی پر روشنی ہے اس کو تو پڑھ لیتے ہیں کچھ تھوڑا بہت, لیکن پہلے جو موجود روشنی اس کو وہ اہمیت ہی نہیں دیتے. تو یہ جو آپ بات کر رہی ہیں کہ قریب میں کوئی کھڑا ہوا انسان ہے, اس کے جسم سے بدبو آ رہی ہے تو دوسرا شخص نماز نہیں پڑھ پا رہا تو یہ گناہ گار ہو رہا ہے, فرشتے اس کے قریب نہیں کھڑے ہوں گے, یہ بات بالکل صحیح ہے, یہ تو بڑی فطری بات ہے. لیکن انفارچونیٹلی جیسا کہ میں نے گزارش کی کہ بہت سے لوگ اس گیون فطری بات کو اہمیت نہیں دیتے. اور اس سے پورا ایک کمیونٹی ہے, اس کو پھر یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ مسلم ایسے ہوتے ہیں اور کنسیڈریشن نہیں ہے. انفیکٹ
पाकीज़गी से रिलेटेड और फिजिकल हाइजीन से रिलेटेड, रमजान में या फास्टिंग में हमारे यहाँ पे ब्रश नहीं किया जाता. इंसान के मुंह से स्मेल आ रही है, वो बात कर रहा है, 1 हाथ की दूरी पे आप खड़े नहीं हो सकते. हमारे यहाँ पे ब्रश नहीं आया. Then non-Muslim will think इनके यहाँ पे सफाई नहीं है. You know, then you are pushing people away by saying कि हमारे यहाँ ये नहीं होता. So which is I think it's a kind of crime कि आप क्या कह रहे हैं कि हमारे यहाँ पे नहीं है, जो आपको पता नहीं है क्या नहीं है और क्या नहीं है. बिल्कुल सही, ये वही बात है जो मैं अभी कर रहा था कि बदकिस्मती से हमारे यहाँ लोगों के जहन में ये बात बैठ गई है कि भाई जो कुरान में हदीस में लिखा है बस वही दीन है, और अगर हम उसको उस पर अमल करें, और उस पर भी पूरा अमल नहीं कर रहे होते, अपने ख्याल में कर रहे हैं, तो बस हमने पूरी बात मान ली, समझ ली, उसको इख्तियार कर लिया. हालांकि असल बात यह है कि कुरान सुन्नत बाद में है, पहले इंसान की फितरत है, इंसान की अक्ल है जो अल्लाह ही ने दी है. तो उसको सामने रख के जब हम अल्लाह के पैगाम को समझेंगे तो बात मुकम्मल होगी. सो ये जो आपने दांत मांजने की बात की है, ये भी एक बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ बाज लोगों ने ये ओपिनियन फॉर्म कर ली कि अगर आप दांत मांजेंगे, टूथब्रश करेंगे तो आपका रोजा टूट जाएगा या मुतासिर हो जाएगा. हालांकि ऐसी बात कहीं बयान ही नहीं हुई. नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताया जाता है कि रोजे की हालत में भी मिसवाक करते थे. उस पे फिर लोग कहते हैं नहीं, मिसवाक और चीज होती है, टूथब्रश और चीज होता है. तो ये लोगों की ओपिनियंस हैं जिसकी वजह से गलतफहमी बन गई, और उस गलतफहमी के नतीजे में ये हुआ कि अब आप जो बयान कर रही हैं कि अनफॉर्चुनेटली मुसलमानों के बारे में ये मशहूर हो गया कि रोजे के दिनों में तो ये पास से बदबू आती है, तो अब ये तो लोग अनहाइजीनिक हैं या क्या है. तो ये एक अनफॉर्चुनेट गलतफहमी है जिसको हमें खुद दूर करना है अपने कंडक्ट से, और उसका तरीका यही है कि हम एक दूसरे को समझाएं और ये बताएं कि हमें पूरी बात समझनी चाहिए. और इस अनफॉर्चुनेट की एक एक किताब के अंदर जो चीजें हैं जिस पे लोग मरने मारने के लिए तैयार हैं, उसकी छोटी छोटी बातों को बिना समझे फॉलो करके एक बहुत ही गलत इमेज पोर्ट्रे करके आई थिंक बहुत कंफ्यूजन्स अपने आप में ही लोगों ने क्रिएट कर दिए हैं, विच इज लेटिंग पीपल रन अवे इवन फ्रॉम द अंडरस्टैंडिंग. जानने की भी किसी को इच्छा नहीं होगी द वे इट्स बीइंग पोर्ट्रेड. हमने खाने पीने की बात की, हमने बॉडीली हाइजीन की बात करी. अब हम बात आते हैं मेन अखलाकी पाकीज़गी और प्योरिफिकेशन ऑफ द एक्ट. सो प्लीज टेक अस थ्रू विद दिस प्रोसेस ऑफ ये कैसे पॉसिबल है, अखलाकी पाकीज़गी से क्या मुराद, क्या मतलब है. पहले हम इससे शुरुआत करते हैं, फिर से रिलेटेड अदर क्वेश्चंस विल कम फॉरवर्ड. देखिए, कुरान मजीद ने हमको ये बताया है कि अल्लाह ने इंसान के अंदर नेकी और बदी का एहसास पैदाइशी तौर पर वदियत कर दिया. फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वा. अल्लाह ने उस इंसानी नफ्स में इल्हाम कर दिया नेकी और बदी का शऊर और एहसास. और हमको ये बताया है कि इंसान जब अखलाकी मामलात में गलती करता है तो वो इसलिए नहीं करता कि उसे मालूम नहीं है, बल्कि बलिल इंसानो अला नफ्सिही बसीरा. इंसान अपने नफ्स को जानता है, वलौ अलका माजीरा, चाहे वो कितनी ही माजरतें क्यों ना पेश करे. सो ये अंडरस्टैंडिंग जो यूनिवर्सल अंडरस्टैंडिंग है कि बहुत सी चीजें हैं कि जो वर्चू हैं, जो मतलूब हैं, पसंदीदा हैं अखलाकी तौर पर, और बहुत सी चीजें हैं जो नापसंदीदा हैं, जो अल्लाह के यहाँ ईवल है. ये इंसान को अल्लाह ने पहले से पैदाइशी तौर पर देकर भेजा है. उसका पैगाम तो उसको मजीद कंफर्म करता है, और उसमें अगर कहीं कोई कंफ्यूजन्स हैं तो उनको दूर करता है. तो यही तो अभी हम बात कर रहे थे, वो जो पहले से चीजें मौजूद हैं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, उनको बहुत से मजहबी लोग अहमियत ही नहीं देते. सो आपने पूछा कि इसको हम कहाँ से लेके चलें. जो अखलाकियात भी हम जानते हैं कि वो मतलूब हैं, उनको अपनी जिंदगी में दाखिल करें,
اور جو برائیاں ہیں, جو ایول ہیں, ان کو ہم اپنی زندگی سے نکالیں اور اس کو اپنی زندگی کا الٹیمیٹ مقصد نصب العین قرار دیں. سر ایک میں سوال پوچھ سکتی ہوں یہاں پہ, جو ایک ہم یہ ایزمپشن مان کے چل رہے ہیں کہ انسان جب پیدا ہوا ہے اس کے اندر صلاحیت ان بلٹ ہے اچھے اور برے میں فرق کرنے کی, تو اس سے کچھ میری پچھلی ڈسکشنز میں کچھ لوگوں کے ساتھ ایتھسٹ اور دوز ہو آر ناٹ یٹ انٹو دی کانسیپٹ آف فیتھ اینڈ ریلیجن, ایک سوال یہ آیا ہے کہ not necessarily all the human beings are born with the concept of existence of God اور اخلاقیت. For example, there was یہ آپ نے سنا ہوگا موگلی, ایک پکچر بنی تھی جنگل بک. جنگل بک بہت بڑی فیمس ایک ہالی ووڈ کی مووی ہے جو کہ ایک ریئلٹی ریئل سٹوری پہ بیسڈ ہے. برٹش رول کے اندر انڈیا میں کچھ ایک ایسا کئی کیسز پائے گئے تھے اور گلوبلی بھی بہت سارے کیسز پائے گئے ہیں جہاں پہ چھوٹے سے انسانی بچے کو جس میں بھیڑ اٹھا کے لے گئے, اور وہاں پہ یہ پایا گیا کہ اوور دا پیریڈ آئی تھنک 12-13 سال کے بعد کوئی وہاں پہ برٹش گورنمنٹ کا ہی کوئی سپاہی لوگ وہ شکار وغیرہ کرنے کے لیے گئے تھے, تو انہوں نے دیکھا بھیڑوں کے ساتھ ایک عجیب سی چیز ہے جو کرال کر کے جا رہی ہے. اینڈ وین دے ور ان دس ہنٹنگ گیم انہوں نے اس کو پکڑا, اور سر یہ سچ ہے اور یہ ریکارڈیڈ ہسٹری ہے کہ جب انسان کے بچے کو پکڑا گیا پتا چلا وہ ایک نیو بورن کو لے کے گئے تھے بھیڑ لوگ, وہ بھیڑوں کی طرح ہی چلتا تھا اور اس کو بات کرنی نہیں آتی تھی, وہ کھاتا بھی بھیڑوں کی طرح تھا اور اس کے اندر بالکل بھی صلاحیت نہیں تھی انسانوں والی. اس کو ریہیب میں ڈالا گیا, اس کی پکچرز بھی ہیں آن لائن, اور اس کو پورا ٹرین کرنے کی کوشش کی گئی سوشل نارمس کو لے کے, سوسائٹی کلچر, بٹ دے فیلڈ. بہت ارلی ایج میں ہی ڈائڈ آف ہارٹ اٹیک اور سم ڈیزیز بیکاز ہی اسٹارٹیڈ اسموکنگ, کیونکہ اس نے بہت جلدی اڈاپٹ کر لیا اسموکنگ کو. اور now there's so many psychologists they are referring کہ جو سوسائٹی کے نارمس ہیں they are social construct. اس لیے ایسے بھی لوگ ہیں, ایسی بھی ٹرائبز ہیں جس کو کہتے ہیں نر بھکشک, جو لوگوں ہیومنس کو بھی مار کے کھاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ there are many people, there are many thoughts that they are saying کہ یہ جو ہے ریلیجن, اسپرچولیٹی, اچھائی برائی سب کچھ سوشل سوسائٹی کی کانسٹرکٹ ہے. ناٹ ایوری بڈی از بورن with this kind of inclination. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ہم پیدا ہوئے ہیں, جو ہم سیکھتے ہیں وہی ہم آگے بن جاتے ہیں. رشیا میں میجورٹی ایتھسٹ ہے فار ایگزامپل, ان کے لیے تو کانسیپٹ ہی نیا ہے بھگوان کا. ٹھیک ہے, اگر کوئی وہاں پہ پیدا ہوا تو اس کو تو پتا ہی نہیں ہے بھگوان کون ہے, لیکن اس کے اندر سے انکلینیشن بھی کہاں سے آئے گی. تو how far is it true کہ اللہ نے ہمیں بھیجا اس انسٹنکٹ کے ساتھ, اس کے کنیکشن کے ساتھ, کیونکہ یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ سوچنے میں مجبور کرتی کہ یس اگر میں ایک ہندو گھر میں پیدا ہو گئی تو میں ہندو ہو گئی, میں مسلم گھر میں پیدا ہو گئی تو مسلم ہو گئی. تو یہ تو سوشلی کانسٹرکٹ ہو گیا, کوئی ایتھسٹ کے یہاں پہ ہو جائے گا وہ ایتھسٹ ہو جائے گا. تو پھر وہ بنیادی جو چیز ہے ضروری ہے سب کے اندر وہ نہیں ہو سکتی. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر وہ بچے والی سٹوری پوری طرح سے ویسے ہی مان لی جائے تو ظاہر ہے کہ سب کچھ ہی ختم ہو گیا. وہ تو ایک بالکل ہی ڈفرینٹ نقطۂ نظر پھر سامنے آیا کہ آپ جس ماحول میں پیدا ہوں گے, چاہے وہ جانوروں کے ماحول میں پیدا ہوں تو آپ جانور بن جائیں گے. میں دیکھیں آپ سے گزارش کرتا ہوں, میں کوئی اسٹرانگلی اس کے خلاف ریئیکٹ تو نہیں کرتا, لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جیسے مذہبی لوگ ایمان رکھتے ہیں نا, جو مذہب کے مخالف ہیں ان کی بھی ایمان ہے کہ مذہب ٹھیک نہیں ہے. مذہب جو ہے وہ دنیا میں ترقی کے راستے میں رکاوٹ ہے. چنانچہ وہ بھی اپنے تجربات کو جب بیان کرتے ہیں تو اس میں ایگزیجریٹ کرتے ہیں. اس بچے کی کیا داستان ہے, I would like to know more about it. اگر یہ ریالٹی ہے تو میں اس کو جاننا چاہوں گا, لیکن میں ان لوگوں کی خبروں کی بنیاد پر جن کا مائنڈ سیٹ ہی کو بہت زیادہ فیوریبل نہیں ہے, فیوریبلی انکلائنڈ نہیں ہے مذہب کی طرف,
I'll be a little hesitant. میں چاہوں گا کہ یہ اور ایکسپیریمنٹ زیادہ ہوں, وہ 10, 12, 15 اور نیوٹرل لوگ آئیں سامنے. یہ ایک میرا آپ کہیے کہ ایک ابتدائی امپریشن نمبر 1. Having said that, یہ بات اپنی جگہ پر بالکل صحیح ہے کہ اگر آپ کسی انسانی بچے کو کسی ایسے ماحول میں لے جائیں کہ جہاں اخلاقیات نام کی چیز نہیں ہے یا طور بہت مختلف ہیں, تو وہ اس طرح سے بیہیو کرے گا. اس سے یہ ثابت ہوا کہ انسانی بچہ اپنے ماحول سے متاثر ہوتا ہے. Absolutely. یہ ثابت نہیں ہوا کہ وہ اپنے اندر کچھ اور لے کے نہیں آتا. اس بات کو, دوسری بات کو ثابت کرنے کے لیے تو ہمیں اور تجربات کرنے ہوں گے اور ایسے بھیڑوں کے ایک گروہ میں سے اس بچے کو نکال کے دوسرا ماحول فراہم کر کے دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ بالکل ہی عاری ہو گیا ہے. میں آپ سے گزارش کروں کہ بہت سی مثالیں ایسی ہیں جو ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے مختلف ہیں. مثال کے طور پر آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ماں باپ ایتھیسٹ ہوتے ہیں. آپ نے سوویت یونین کی, رشیا کی مثال بیان کی. تو آپ کو معلوم ہے کہ جب سوویت یونین کا جو وہ تھا شیرازہ بکھر گیا اور وہ سوویت یونین نہیں رہے بلکہ مختلف سٹیٹس بن گئے, اور وہ جو ایک خاص قسم کی سختی تھی وہ جب ہٹی تو معلوم ہوا کہ انڈر گراؤنڈ چرچ اور مساجد سامنے آ گئی جو ان 70 سال کے اس آپ کہیے انقلاب کے دور میں وہ چھپے ہوئے تھے. تو اس سے تو بالکل ہی الٹ بات سامنے آئی. اور دیکھیں, جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ انسان کی فطرت میں یہ چیزیں موجود ہیں, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انسان ان چیزوں کو کرنے پر مجبور ہے. اگر وہ مجبور ہوتا تو پھر یہ دنیا کی زندگی امتحان نہ ہوتی. ہمارے مالک نے کیا کیا, ہمارے اندر یہ پوٹینشل رکھ دیا اور ہمیں دنیا میں بھیج دیا. اب ہم اپنے اپنے ماحول سے متاثر ہوتے ہیں, بڑھتے ہیں, میچور ہوتے ہیں, تو ہماری عقل سوچتی ہے, انٹریکٹ کرتی ہے اور پھر ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں. اسی کا یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ لوگ اپنے مذہب بدلتے ہیں. مذہب کے اندر بھی وہ مختلف پوائنٹس آف ویو اختیار کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ جب غور کرتے ہیں تو انہیں محسوس ہوتا ہے کہ نہیں, یہ بات اب مجھے سمجھ میں آ رہی ہے, یہ بات زیادہ صحیح ہے. تو مالک نے کہا کہ یہ پروسیس جاری رہے. اور ایک بات میں اور کہنا چاہتا ہوں, جی جی, وہ جب فیصلہ کرے گا, تو یہ نہیں دیکھے گا کہ کس کا دھرم, کس کا مذہب, کس کا دین کیا تھا. وہ اس بنیاد پر فیصلہ کرے گا کہ کس نے اپنے حالات میں اخلاق اور سچائی کے لیے بہترین سٹرگل کی. That's mind blowing. آپ نے کہا وہ مذہب نہیں دیکھے گا, وہ پیوریفیکیشن, اخلاقیت دیکھے گا لوگوں کی. تو یہ جو ایک پیوریفیکیشن آف human behavior is not subject to religion, specific religion. کہ مسلمان ہی جائیں گے جنت میں. وہ گورے بعض اوقات اس طرح کے سوال کا جواب بڑا ڈپلومیٹک دیتے ہیں, یس اینڈ نو. اگر کچھ لوگ ایسے زمانے میں پیدا ہوئے کہ جو پیغمبروں کا زمانہ تھا, جن کے زمانے میں ان کو پیغام اتنا کلیئرلی ملا, اتنا امپریسو طریقے سے ملا کہ ان کے لیے انکار کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی, تو پھر تو لازماً ان سے پوچھا جائے گا کہ بھائی آپ مسلمان کیوں نہیں ہیں. پیغمبر چلے گئے, دنیا میں کنفیوژن آ گئی, لوگوں نے دیکھا کہ مسلمان اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں, ہندو اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں, کرسچن اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں. اب کیا ہوگا, اب ہر انڈیویجول اپنے حالات اور ماحول میں جو کچھ جان سکتا ہے اس کے مطابق اللہ تعالیٰ اسے ایکسپیکٹ کریں گے. تو ہر ایک کا فیصلہ اس کی اپنے حالات, اپنے سرکمسٹانسز کے لحاظ سے ہو. Indeed. اور یہ میں بات قرآن کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں. جی,
یہ جو باتیں آپ ایسی کہہ رہے ہیں نا, میرا دل چاہ رہا ہے ایک ایک بات پہ thoughtful ایک اویئر سیلف اویئرنیس اور سیلف انکوائری کا میڈیٹیشن ایک چلنا چاہیے. دس از سو فن رائٹ ناؤ. اخلاقیت, سر آپ لسٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں کہ کیا کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں ان ٹرمس آف اخلاق, بیہیویئر, دیٹ سیٹ آف پیور ایکٹس جس کو کرنے کے بعد انسان وہ اس کا چیک لسٹ آل سیٹ آل کلیئر ہو سکتا ہے. دیکھیے لسٹ تو بہت لمبی ہے, لیکن اگین ہمارے مالک نے ہم پر یہ کرم کیا کہ جو موٹی موٹی باتیں ہیں وہ اس نے بیان کر دی. اچھا, اس سے پہلے میں آپ کو ایک بڑا انٹرسٹنگ ایک واقعہ سناتا ہوں. آپ کو معلوم ہے میں انڈیا میں صرف ایک مرتبہ گیا ہوں زندگی, 2005 میں. میرے ایک دوست ہیں, پھر آئیں گے انشاءاللہ. گرو نارایانا, انہوں نے مجھے بلایا بامبے میں, ممبئی میں ایک گروپ آف کمپنیز ہے, اس کا ایک اینوئل ٹریننگ پروگرام ہو رہا تھا. there was something like 400 people جو وہاں تھے, ان میں میجورٹی ہندوؤں کی تھی, یہ مجھے بتایا گیا تھا. 3-4 مسلمان تھے, 2-4 ایتھیسٹ تھے. آپ کا سوال کا جواب دے رہا ہوں. انہوں نے مجھے ایک لیکچر کے لیے کہا کہ آپ ایتھکس پہ لیکچر دیں. تو میں نے کچھ نہیں کیا. قرآن مجید کی ایک سورت ہے, سورہ بنی اسرائیل 17, اس میں جو 10 باتیں بیان کی گئی تھی ان کو میں نے بیان کر دیا بغیر اس کلیرٹی کے, بغیر اس اعلان کے کہ میں قرآن بیان کر رہا ہوں. مجھے آج تک یاد ہے کہ ان میں سینئر موسٹ جو صاحب تھے, he was 80+, انہوں نے کہا جناب ڈاکٹر صاحب آپ نے جو باتیں بیان کی ہیں ہمیں ان میں کوئی اختلاف نہیں. شروع ہوا تھا یہاں سے. جی آپ اجازت دیں گے میں بولوں؟ ہاں جی, نہیں بولیں پلیز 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 پلیز, بالکل. اس مالک کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کی جائے گی. والدین کے ساتھ اس نے سلوک کیا جائے گا, پیرنٹس کے رشتہ داروں پیرنٹس کے ساتھ, رشتہ دار ریلیٹیوز, خاص طور پہ جو پور ریلیٹیوز ہیں ان کی مدد کی جائے گی. کسی انسانی جان کو قتل نہیں کیا جائے گا. زنا ایکسٹرا میرٹل سیکس میں انوالو نہیں ہوا جائے گا. یتیموں کے مال کے قریب بھی نہیں آیا جائے گا, یعنی جو ولنریبل کمزور لوگ ہیں ان کے مال کو آپ نہیں لے سکتے, ان کو ایکسپلائٹ نہیں کر سکتے. ناپ تول میں کمی پیشی نہیں کی جائے گی, یعنی آپ کوئی فراڈ نہیں کمٹ کریں گے, لوگوں کو دھوکہ نہیں دیں گے. معاہدوں کی پابندی ہوگی, جو کانٹریکٹس آپ نے کی ہیں, جو کووننٹس ہیں, ان کو اوپر پورا اترنا ہوگا. دوسروں کی پرائیویٹ معاملات میں اپنی ناک کو نوز پوک نہیں کرنی ہوگی. جو بات اپیرنٹ ہے, جتنی آپ جان سکتے ہیں کلیئرلی اسی کو جاننا ہے. جو آپ نہیں جان سکتے اس طرح کے معاملات میں آپ کو اس میں انوالو نہیں ہونا. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, آپ ایروگنس, تکبر نہیں کر سکتے. تو یہ 10 بڑی بڑی باتیں ہیں جو قرآن مجید میں بیان کی ہیں. اب باقی تمام موریلٹی اسی کے تحت. This is coming from 10 commandments, sir? Same? Exactly. اسی کو کہا گیا ہے یہ قرآن مجید کی 10 commandments ہیں. اس میں ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہے, یہ میں نے سب باتیں جو بیان کی ہیں ان میں سے کچھ نیگیٹو ہیں, کچھ پازیٹیو ہیں. آپ ان کو پازیٹیولی بھی بیان کر سکتے ہیں, آپ ان کو نیگیٹولی بھی بیان کر سکتے ہیں. تو یہ وہ 10 commandments ہیں. اور ظاہر ہے کہ اس سے پہلے جو کچھ بھی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ہے وہ بھی مالکی کا کلام تھا, تو یہاں اس کو آپ سمجھیے کہ ری فریز کر دیا گیا. ٹھیک ہے سر, بہت کلیئر کٹ انڈرسٹینڈنگ ہماری ہوئی کھانے پینے کی پاکیزگی کو لے کر, بدن کی پاکیزگی کو لے کر, اور اخلاقی پاکیزگی. نٹ شیل میں یہ ہے دین. ٹھیک ہے سر. اب اس میں کھانے پینے کی چیز میں شاید ہم نے ایک چیز مس آؤٹ کر دی, جس میں الکوہل کا بہت سختی سے مناہی ہے, اور اس کے اندر پھر ڈرگز اینڈ اس طرح کی کوئی بھی نشے کی چیز ہے جو وہ بھی انکلوڈیڈ ہے. کہ دس از absolutely not recommended, کیونکہ سب سے زیادہ جو کرائم ہوتے ہیں they are done under the influence of alcohol. This is the simple reason. اب سر یہ کوٹا کس نے دیا کہ پیوریفیکیشن, یہ ساری چیزیں کامن ہے دنیا کے ہر
डिसिप्लिन में, हर धर्म में। तो सर प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम्स दो हैं जी। एक, मुख्तलिफ रिलीजन्स के लोग प्रेजुडिस्ड हो जाते हैं, वो अपने मजहब धर्म को समझते हैं कि यही सही है, बाकी गलत है। सो इसको खत्म करना है और अंडरस्टैंडिंग को प्रमोट करना है। और दूसरा ये कि जो लोग अपनी बात को, अपने मजहब, दीन, धर्म पॉइंट ऑफ व्यू को सही समझते हैं, वो दूसरों के साथ दूसरों को पहुंचाएं वाइजली, इंटेलिजेंटली। जब ये मालिक की स्कीम समझ में आ जाएगी कि ये उसने खुद ऐसा किया है कि किसी को हिंदू, किसी को सिख, किसी को मुसलमान, किसी को क्रिश्चियन, किसी को जू पैदा किया है, तो हम किसी को ब्लेम कैसे कर सकते हैं कि वो फला धर्म, फला मजहब का है? हमें तो अपनी बात दूसरों को पहुंचानी है और दूसरों की बात सुननी है। प्रॉब्लम ये होती है कि जब आप किसी खास मजहब, दीन, धर्म में पैदा होते हैं तो वहीं की बातें सुनते हैं, दूसरी बातें आपके कान में पड़ती ही नहीं है। सो बाय द टाइम आप जब बड़े होते हैं तो आप इतने ज्यादा उसके साथ इमोशनली अटैच्ड हो जाते हैं कि आप कोई दूसरी नई बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते। इसको हमें खत्म करना चाहिए और हमें आपस में मिलकर डायलॉग, गुफ्तगू करनी चाहिए। सर आई रिमेम्बर हमारी एक बार बात हो रही थी इन पर्सन, आपने एक चीज कही थी बहुत अच्छी लगी मुझे, रिलीजियस एरोगेंस। ये अना, ये अहंकार, ये प्राइड की सिर्फ मेरी बात सही है और दूसरे की बात सही नहीं है। तो वो न सिर्फ खुद की खुदी और अना और सेल्फ एरोगेंस, एक ये जो कलेक्टिव एरोगेंस है कि हमारा किताब, हमारी डिसिप्लिन, हमारा मजहब और हमारा भगवान, हमारा अल्लाह वही है। तो ये तो कॉन्ट्राडिक्टरी अपने आप में ही हो गया, क्योंकि अगर तो एक है, सबका मालिक एक है, तो सभी एक हुए। ये तो कॉमन सेंस है सर, ये तो सभी बिल्कुल एक ऐसे ही। हुए। जब मेरे ही वाले ने आपको बनाया है तो आप भी मेरे हुए। Absolutely, We don't need a rocket science to understand this. लेकिन मैं आपको चीज इतनी छोटी और इतने बड़े मसले। जी सर प्लीज बताएं। तो बर्तानिया में एक मर्तबा गया तो मुझे कहीं कहा गया कि आप मुसलमानों से कोई बात करें, मेक अ प्रेजेंटेशन। तो मैंने अपनी प्रेजेंटेशन का टाइटल रखा, लेट्स नॉट बिहेव लाइक काफिर्स। ठीक है, ये टाइटल था। और मैंने कोई 10 ऐसी बातें बयान की जो कुरान कहता है कि काफिर ये करते हैं। और आखिर में मैंने ये कहा कि इस मिरर में, आईने में अपनी शक्ल देख लो, ये 10 की 10 बातें हम करते हैं मुसलमान। तो असल में अनफॉर्चुनेटली होता ही है कि मुसलमान दूसरों को काफिर करार दे देते हैं, ये जाने बगैर कि वो जो बुराइयां हैं जिनको अल्लाह ताला ने क्रिटिसाइज किया है वो सारी उनके अंदर मौजूद हैं। तो सेल्फ क्रिटिसिज्म, क्रिटिकल अप्रेजल, एनालिसिस ऑफ व्हाट वी आर डूइंग, ये नहीं होता। और इस सब में है एजुकेशन की, इल्म की, अंडरस्टैंडिंग की, इंसानियत की कमी। एब्सोल्युटली, सबकी। और एरोगेंस का मुकाबला करने में कमजोरी, कि ये रियलाइज ही नहीं हो रहा, ये सब समझ के नतीजे में नहीं हो रहा बल्कि एरोगेंस के नतीजे में हो रहा। एरोगेंस, अहंकार, जिसको सबसे बड़ा जो गौतम बुद्ध का कहना है कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन अहंकार है, और एक बार हमने उस पर विजय कर ली, अना और घमंड पे काबू पा लिया, तो हर इंसान सबड्यूड, मॉडेस्ट, हम्बल, डाउन टू अर्थ, पेशेंट, जो जावेद साहब अक्सर एक जो बात कहती है, मैंने उसको आंटी की तरह बांध दिया सर, कि सब्र और शुक्र। जिस इंसान के पास अहंकार होगा, आई थिंक लैक ऑफ पेशेंस होगी, सब्र होगा, तो सब्र और शुक्र नहीं हो सकता। सर कितनी ये बातें मेलोडी और कान में म्यूजिक की तरह चल रही है। हमने ये डिसाइड किया कि हम हर डिस्कशन पे एक छोटी सी जो पर्ल्स हैं फ्रॉम the Islamic concepts, the beautiful pearls, we'll bring them forth, and उसमें मैं कुछ अपनी वैल्यू ऐड करूं, जिसमें
जो मुझे चीजों ने मुतासिर किया, एक आज मैं एक्चुअली एक प्रेजेंटेशन होने वाली है वर्कशॉप, जिसमें सिग्निफिकेंटली एक स्टडी को मैं प्रेजेंट करने वाली हूँ, जिसमें एक है हार्ट मैथ इंस्टीट्यूट, जिसने ये लेबोरेटरी में इट्स बीन प्रूवन साइंटिफिक फैक्ट नाउ कि 3 मिनट अगर इंसान मेडिटेशन या सेल्फ अवेयरनेस चुपचाप होके अगर अपने साथ बैठे और अपनी सांसों पे ध्यान लगाए, तो 6 घंटे तक बॉडी में पॉजिटिव हैप्पी हार्मोन सिक्रीट होते हैं. With 3 minutes of mindfulness practice, 6 hours of health benefit. The concept of 5 established prayers on time is actually a mechanism कि जहाँ पे हम constantly that happy hormone का flush हमारी body में कर सकते हैं. तो किसी ने मुझे पूछा इनफैक्ट कि ये कंपल्शन किस बात की है, आपको नमाज नहीं पढ़ेंगे कि गुनाह हो गया और कब्र में सांप आ रहे हैं और ये. Then what I have understood that compulsion तो नहीं है, ये highly recommended है. और मुझे नहीं लगता कि मुझे तौक चढ़ा के और मेरी खाल उधेड़ दिया जाएगा अगर मैंने नमाज मिस कर दी और नहीं पढ़ी. तो जब मैंने हार्ट मैथ साइंस का ये जो रिसर्च और 2600 chemical reactions which are going to be beneficial for us, तो मुझे इतना अच्छा लगा कि जो 5 वक्त की नमाजों का कॉन्सेप्ट और 5 times meditation while we are having this inner dialogue with Almighty is something very scientifically proven and aligned. इसके लिए ही हमारे लिए वो रिकमेंड किया गया है ताकि हम प्योरिफिकेशन कर सकें हमारी जिंदगियों में, हमारे एक्शंस में, नोइंग कि हम एक दिन है जिस दिन हम सबको जाना है निकल के और आंसरेबल होना है अपने एक्ट्स को लेके. So sir, I want you to give an end and last word to the entire discussion of purification. The thing Right. our listeners should just conclude and understand. एक गोली. मालिक ने तमाम दुनिया के इंसान बनाए. उसने ये चाहा कि ये इंसान इस दुनिया को गुजार के एक और दुनिया में जाएं जहां उनको हमेशा की जन्नत कामयाबी मिले. इस दुनिया की जिंदगी में उसने सिर्फ एक तकाजा किया है कि इंसान पाक हो जाए, उनका बदन पाक हो, उनकी खुराक पाक हो और उनके अखलाक पाक हो. जो इंसान भी इस शर्त को पूरा करेगा इस दुनिया में, इस दुनिया के इम्तिहान में, वो आखिरत में कामयाब होगा. यही इस्लाम का पैगाम है, दूसरे मज़ाहिब का भी यही पैगाम है. बाकी जो फर्क हैं उनको इत्मीनान के साथ गुफ्तगू के जरिए से समझना चाहिए और जिसको जो बात ज्यादा बेहतर लगे उसको उसे अडॉप्ट करना चाहिए. हमें आपस में लड़ने झगड़ने और नफरत करने की कोई जरूरत नहीं, करीब आने की जरूरत है, एक दूसरे को समझने की जरूरत. और इंसान है, इंसान की तरह प्यार मोहब्बत पीस के साथ हम दोनों इस फोरम से सबको यही पैगाम दे रहे हैं कि सबका मालिक एक है. और हम ये चर्चा फिर से कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह. सर थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर. जज़ाकल्लाह खैर.